नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी का गुजरांवाला कंटोनमेंट का दौरा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सदर मुमलिकत का इस्तकबाल किया। वफाकी दारुल-हुकूमत वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। ISPR के मुताबिक सदर मुमलिकत ने मार्का हक के दौरान मुसल्लह अफवाज के पेशेवराना महारतों और कामयाबियों को सराहा। सदर की बिलाइश्तिहार भारतीय जारियत का भरपूर जवाब देने पर मुसल्लह अफवाज की तारीफ। कौम को अपने मुहाफ़िज़ों पर फख्र है। मुसल्लह अफवाज ने चंद घंटों में दुश्मन को पसपा किया। जंगी महाज पर भारत को बदतरीन शिकस्त देने के बाद पाकिस्तान में क्रिकेट का महाज एक बार फिर गर्म। यौम तशक्कुर के बाद PSL का जश्न शुरू। PSL सीजन 10 के बकिया मैचेस आज पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स टकराएंगे। मैच रात 7:30 बजे रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में होगा। गैर मुल्की खिलाड़ी भी एक्शन में दिखाई देंगे। तकरीब इब्तिदा में नहीं, मैच के दौरान होगी। गुलकार साहिर अली भग्गा और इसरार शाह आवाज का जादू जगाएंगे। स्टेडियम में आतिशबाजी का मुजाहरा भी होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कौमी क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान शाहिद अफरीदी की मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर गुफ्तगू। कौमी खिलाड़ी ने वज़ीर आज़म और मुसल्लह अफवाज को मार्का हक की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। बांग्लादेशी हुकूमत ने क्रिकेट टीम को दौरे पाकिस्तान की इजाजत दे दी। बांग्लादेश मीडिया के मुताबिक बांग्ला क्रिकेट बोर्ड अपने खिलाड़ियों को पाकिस्तानी सफर के लिए रजामंद करेगा। जराये का कहना है कि PCB सीरीज पाकिस्तान में ही कराने के ख्वाह हैं। ताहम बांग्लादेशी बोर्ड के हुक्काम मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा भी करेंगे। पाक भारत जंग में अफवाज ने इंतहाई पेशेवराना महारत और भरपूर अज़्म से सरजमीन वतन का दिफा किया। पार्लियामेंट ने भी निहायत मुस्बित और तवाना किरदार अदा किया। सदर नून लीग नवाज शरीफ का कहना है कि कौमी सलामती के लिए हर किस्म की सियासी तकसीम भुलाकर एक आवाज में बोलना खुशाइंद है। मुंतखब नुमाइंदों ने 24 करोड़ अवाम के जज्बात की तर्जमानी करते हुए अपनी अफवाज का हौसला बढ़ाया। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस। अमरीकी सदर एक बार फिर पाकिस्तान के मुतरफ। पाकिस्तान भारत के जंगी जुनून को सिफारती महाज पर मुंह तोड़ शिकस्त। भारत अपनी हजीमत छिपाने में मुकम्मल नाकाम। डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलसल तीसरी बार खत्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के कलीदी किरदार को आलमी सतह पर सराहा। कहा, पाकिस्तान ने जंग के बजाय तिजारत को तरजीह देकर आलमी क़यादत का सबूत दिया। पाक भारत कशीदगी एटमी जंग के करीब पहुंच चुकी थी। हमने मुमकिना एटमी तसादुम को रोककर खत्ते में अमन कायम किया। पाकिस्तान का किरदार काबिल तारीफ है। पाकिस्तान ने तिजारत की पेशकश खुशदिली से कबूल की, जो खित्ते में इस्तेहकाम की अलामत है। पाकिस्तान के साथ जबरदस्त बातचीत हुई, हम इन्हें भूल नहीं सकते। पाकिस्तानी लोग न सिर्फ ज़हीन हैं, बल्कि पाकिस्तान मेयारी मसनूआत बनाने वाला मुल्क है। मई की जो रात थी, ये हमारी तारीख में एक फैसला कुन मोड़ आया। एक फैसला कुन बाग जो है रकम हुआ, जो हमारी अफवाज ने अपनी कुर्बानियों से, अपनी जुर्रत से, अपनी बहादुरी से उसको रकम किया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि 78 साल तारीख में पाक फौज की जुर्रत की मिसाल नहीं मिलती। असातिज़ा नई नस्ल को तारीख से रोशनास कराएं। 10 मई की रात हमारी तारीख में फैसला कुन मोड़ आया। बहादुर फौज ने अपनी कुर्बानी से इस बाप को रकम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हर लम्हे कौम की क़यादत की। पाक फौज को बावर कराया कि सिविलियन हुकूमत दिलो जान से आपके साथ है। बरतानिया का पाक भारत जंगबंदी बरकरार रखने पर जोर। सोशल मीडिया पैगाम में बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी ने कहा, पाक भारत सीज फायर को बरकरार रखा जाए। पाकिस्तान, भारत और आलमी शिरकतदारों के लिए मेरा पैगाम वाज़ेह है। मज़ीद जंग किसी भी फरीक के हक में नहीं। दोनों ममालिक के दफ्तर ख़ारजा के साथ काम करने पर फ़ख्र है।
مارکا حق میں عظیم الشان کامیابی کے بعد مسئلہ کشمیر ایک بار پھر پوری دنیا کے سامنے اجاگر ہو چکا۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے۔ مسئلہ کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان بنیادی تنازع ہے۔ مسئلے کے حل تک جنوبی ایشیا میں پائیدار امن قائم نہیں ہو سکتا۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار احمد کی برطانوی میڈیا سے گفتگو، کہا مقبوضہ کشمیر میں لاپتہ افراد کا مسئلہ سنگین صورتحال اختیار کر چکا۔ کشمیریوں کی حقیقی خود ارادیت کی جدوجہد کو ریاستی طاقت سے کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چھ جنگی طیارے تباہ، ناکام میزائل حملے، سفارتی محاذ پر بھی منہ کی کھانے کے بعد بھارت کو سفارتکاری کا خیال آ ہی گیا۔ سیاسی جماعتوں کے اراکین پارلیمنٹ پر مشتمل 7 سفارتی ٹیمیں تشکیل دینی، سلامتی کونسل کے رکن ممالک سمیت اہم شراکت دار ملکوں کا دورہ کریں گی۔ آپریشن سندور سے متعلق آگاہی دی جائے گی۔ پارلیمنٹ ٹیموں کے دورے رواں ماہ کے آخر میں متوقع ہیں۔ عوامی غصے سے بچنے کے لیے بھارتی اہم وزراء اور سیاستدانوں کی سیکیورٹی بڑھانے کا فیصلہ۔ بھارتی میڈیا کے مطابق حکومت نے آپریشن سندور کے بعد اہم وزراء کی سیکیورٹی بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ جن سیاستدانوں وزراء کی سیکیورٹی بڑھائی جا رہی ہے ان کا تعلق بی جے پی سے ہے۔ بنیان مرصوص میں تاریخی کامیابی پر مری میں پاک فوج کے حق میں ریلی، شہریوں، طلباء و طالبات اور سول حکام کی شرکت، پاک فوج اور پاکستان کے حق میں نعرے۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہرجانہ کیس، وزیر اعظم شہباز شریف ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیش، کہا الزام لگایا گیا کہ نواز شریف نے اپنے بھائی کے ذریعے 10 ارب روپے رشوت کی پیشکش کی۔ میری کردار کشی کروڑوں پامفلٹ سے بھی زیادہ کی گئی۔ علیمہ خان کی حاضری سے استثناء، بیرون ملک جانے کی درخواست خارج۔ اے ٹی سی راولپنڈی نے علیمہ خان کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ درخواست پر محفوظ فیصلہ اے ٹی سی کے جج امجد علی شاہ نے سنایا۔ پروسیکیوٹر ظہیر شاہ کی درخواست کی مخالفت میں دلائل، علیمہ خان کے وکلاء کے بھی دلائل۔ گواہ ایک بار پھر نہ آئے، جی ایچ کیو حملہ کیس جیل ٹرائل ایک مرتبہ پھر ٹل گیا۔ مزید سماعت 3 جون تک ملتوی۔ آئندہ تاریخوں پر ملزمان پر فرد جرم عائد کیے جانے کا امکان۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت اسلام آباد میں 26 نومبر کے 23 کیسز اور سانحہ 9 مئی کے 11 مقدمات میں ملزمان میں چالان کی نقول تقسیم۔ پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی طبیعت ناساز، لاہور کے کوٹ لکھپت جیل سے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں منتقل کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور بینچ تبدیلی پر نیا تنازع، قائم مقام چیف جسٹس کی ہدایت پر نیا ججز روسٹر جاری۔ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق کے بینچ میں کیس مقرر کیا جائے، ڈویژن بینچ کا حکم۔ آئی ایم ایف وفاق اور صوبوں کی معاشی کارکردگی سے مطمئن، آئندہ بجٹ اخراجات پر صوبوں سے ورلڈ سے لی بات چیت شروع کر دی۔ صوبائی حکومتوں سے بجٹ کے اخراجات پر مذاکرات، صوبوں کو ترقیاتی منصوبوں پر اخراجات کرنے کے وفاق پر انحصار ختم کرنے کا مطالبہ، صوبوں کی آئندہ مالی سال سرپلس کی یقین دہانی۔ آئی ایم ایف وفد بجٹ پر مذاکرات کے لیے کل پہنچ جائے گا، شیڈول طے پا گیا۔ ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر جاری، عوام کے پسینے چھوٹ گئے۔ محکمہ موسمیات کی ہیٹ ویو کا سلسلہ اتوار تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ دن کا درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان۔
طبی ماہرین کی شہریوں کو گرمی میں بلا ضرورت گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت۔